बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल दावत इस्लाम। मैं हूं आपका दोस्त शफकत अली ऑफिशियल। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग ईमान के आला दर्जे पे होंगे। सूरतुल निसा की आयत नंबर 101 का तर्जमा, और जब तुम लोग सफर के लिए निकलो तो कोई मुज़ाहरा नहीं अगर नमाज में अख्तसार कर दो, खसूसन जबकि तुम्हें अंदेशा हो कि काफिर तुम्हें सताएंगे, क्योंकि वो खुलम खुला तुम्हारी दुश्मनी पर तुले हुए हैं। सूरतुल निसा हाशिया नंबर 132। जमाना अमन के सफर में कसर यह है कि जिन औकात की नमाज में 4 रकातें फर्ज हैं उनमें 2 रकातें पढ़ी जाएं, और हालत जंग में कसर के लिए कोई हद मुकर्रर नहीं है। जंगी हालात जिस तरह भी इजाजत दें नमाज पढ़ी जाए। जमात का मौका हो तो जमात से पढ़ो, वरना फर्दन फर्दन ही सही किबला रुख न हो सकते हो तो जिधर भी रुख हो। सवारी पर बैठे हुए और चलते हुए भी पढ़ सकते हो। रकू व सजूद मुमकिन ना हो तो इशारे से भी सही, जरूरत पड़े तो नमाजी की हालत में चल भी सकते हो। कपड़ों को खून लगा हुआ हो तब भी मुज़ाहरा नहीं। इन सब आसानियों के बावजूद अगर ऐसी पर खतर हालत हो कि किसी तरह नमाज ना पढ़ी जा सके तो मजबूरन मुसख्खर कर दो, जैसे जंग खनक के मौके पर हुआ। इस अमर में इख्तिलाफ है कि सफर में सिर्फ फर्ज पढ़े जाएं या सुनते भी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल से जो कुछ साबित है वो ये है कि आप सफर में फजर की सुनते और इशा के वितर का तो इंतजाम फरमाते थे, मगर बाकी औकात में सिर्फ फर्ज ही पढ़ते थे। सुनते पढ़ने का इंतजाम आपसे साबित नहीं है। अलबत्ता नफल नमाजों का जब मौका मिलता था पढ़ लिया करते थे, हत्ता के सवारी पर बैठे हुए भी पढ़ते रहते थे। इसी बिना पर हजरत अब्दुल्ला बिन उमर ने लोगों को सफर में फजर के सिवा दूसरे औकात की सुनते पढ़ने से मना किया है, मगर अक्सर उल्मा तर्क और फिर दोनों को जायज करार देते हैं और उसे बंदे के इख्तियार पर छोड़ देते हैं। हनफिया का मुख्तार मजहब यह है कि मुसाफिर जब रास्ता तय कर रहा हो तो सुनते न पढ़ना अफजल है, और जब किसी मकाम पर मंजिल करे और इत्मीनान हासिल हो तो पढ़ना अफजल है। जिस सफर में कसर किया जा सकता है उसके लिए बाज़ अइम्मा ने ये शर्त लगाई है कि वो फी सबीलिल्लाह होना चाहिए, जैसा जहाद, हज, उम्रा, तलब इल्म वगैरह। इब्ने उमर, इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु और अता का यही फतवा है कि इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह और इमाम अहमद रहमतुल्लाह कहते हैं कि सफर किसी ऐसे मकसद के लिए होना चाहिए जो शरअन जायज हो। हराम व नाजायज गर्ज के लिए जो सफर किया जाए उसमें कसर की इजाजत से फायदा उठाने का किसी को हक नहीं है। हनफिया कहते हैं कि कसर हर सफर में किया जा सकता है। रही सफर की नौइयत तो वो बजाय खुद सवाब या अताब की मुस्तक हो सकती है, मगर कसर की इजाजत पर उसका कोई असर नहीं पड़ता। बाज़ अइम्मा ने मुज़ाहरा नहीं, फलैसा अलैकुम जुनाह का मफहूम ये समझा है कि सफर में कसर करना जरूरी नहीं है, बल्कि माज इसकी इजाजत है। इंसान चाहे तो उससे फायदा उठाए, वरना पूरी नमाज पढ़े। यही राय इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने इख्तियार की है, अगरचे वो कसर करने को अफजल और तरक कसर को तरक अवल करार देते हैं। इमाम अहमद रहमतुल्लाह के नजदीक कसर करना वाजिब तो नहीं है, मगर न करना मकरूह है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के नजदीक कसर करना वाजिब है, और यही राय एक रिवायत में इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह से भी मनकूल है। हदीस से साबित है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा सफर में कसर किया है, और किसी मोतबर रिवायत में ये मनकूल नहीं है कि आपने कभी सफर में 4 रकातें पढ़ी हो। इब्ने उमर फरमाते हैं कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर और उमर और उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु के साथ सफरों में रहा हूँ और कभी नहीं देखा कि उन्होंने कसर ना किया हो। इसी की तायद में इब्ने अब्बास और दूसरे मुतअद्दिद असहाबा से भी मुतअद्दिद रिवायात मनकूल हैं। हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ने जब हज के मौके पर मिना में 4 रकातें पढ़ाई तो सहाबा ने उस पर एतराज किया। हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ने ये जवाब देकर लोगों को मुतमिन किया कि मैंने मक्का में शादी कर ली है, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैंने सुना है कि जो शख्स किसी शहर में मोतामल हुआ हो वो गोया उस शहर का बाशिंदा है, इसलिए मैंने यहाँ कसर नहीं किया। इन कसीर रिवायात के खिलाफ 2 रिवायतें हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से मरवी हैं, जिनसे मालूम होता है कि कसर और अतमान
دونوں درست ہیں، لیکن یہ روایتیں سند کے اعتبار سے ضعیف ہونے کے علاوہ خود حضرت عائشہ ہی کے ثابت شدہ مسلک کے خلاف ہیں۔ البتہ یہ صحیح ہے کہ ایک حالت بین السفر الخضر بھی ہوتی ہے، جس میں ایک ہی عارضی فرض گاہ پر حسب موقع کبھی قصر اور کبھی اتمام دونوں کیے جا سکتے ہیں، اور غالباً حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے اسی حالت کے متعلق فرمایا ہوگا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر میں قصر بھی کیا ہے اور اتمام بھی۔ رہے قرآن کے یہ الفاظ کہ مذائقہ نہیں کہ اگر قصر کرو، تو ان کی نظیر سورۃ بقرہ رکوع 19 میں گزر چکی ہے، جہاں صفا اور مروہ کے درمیان سعی کے متعلق بھی یہی الفاظ فرمائے گئے ہیں۔ حالانکہ یہ صحیح مناسک حج میں سے ہیں اور واجب ہے کہ دراصل دونوں جگہ یہ کہنے کا مقصود لوگوں کے اس اندیشے کو دور کرنا ہے کہ ایسا کرنے سے کہیں کوئی گناہ تو لازم نہیں آئے گا یا ثواب میں کمی تو نہیں ہوگی۔ مقدار سفر جس میں قصر کیا جا سکتا ہے ظاہریہ کے نزدیک کچھ نہیں ہے، ہر سفر میں قصر کیا جا سکتا ہے، خواہ کم ہو یا زیادہ۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک 48 میل یا ایک دن رات سے کم کے سفر میں قصر نہیں ہے۔ یہی رائے امام احمد رحمۃ اللہ کی بھی ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ کا بھی یہی مسلک ہے، اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ سے بھی ایک قول اس کی تائید میں مروی ہے کہ حضرت انس 15 میل کے سفر میں قصر کرنا جائز سمجھتے ہیں۔ امام اوزاعی اور امام زہری حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی اس رائے کو لیتے ہیں کہ ایک دن کا سفر قصر کے لیے کافی ہے۔ حسن بصری 2 دن اور امام ابو یوسف 2 دن سے زائد کی مسافت میں قصر جائز سمجھتے ہیں۔ امام ابو حنیفہ کے نزدیک جس سفر میں پیدل یا اونٹ کی سواری سے 3 دن صرف ہوں، یعنی تقریباً 18 فرسانگ یا 54 میل، اس میں قصر کیا جا سکتا ہے۔ یہی رائے ابن عمر، ابن مسعود اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی ہے۔ اثناء سفر میں دوران قیام جس میں قصر کیا جا سکتا ہے مختلف ائمہ کے نزدیک مختلف ہے۔ امام احمد کے نزدیک جہاں انسان نے 4 دن ٹھہرنے کا ارادہ کر لیا ہو وہاں پوری نماز پڑھنی ہوگی۔ امام مالک اور امام شافعی کے نزدیک جہاں 4 دن سے زائد قیام کا ارادہ وہاں قصر کرنا جائز نہیں۔ امام اوزاعی 13 دن اور امام ابو حنیفہ 15 دن یا اس سے زائد کی نیت قیام پر پوری نماز ادا کرنے کا حکم دیتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس باب میں کوئی صریح حکم مروی نہیں ہے، اور اگر کسی جگہ انسان مجبوراً رکا ہوا ہو اور ہر وقت یہ خیال ہو کہ مجبوری دور ہوتے ہی وطن واپس ہو جائیں گے، تو تمام علماء کا اتفاق ہے کہ ایسی جگہ بلا تعین مدت قصر کیا جاتا رہے گا۔ صحابہ کرام سے بکثرت مثالیں ایسی منقول ہیں کہ انہوں نے ایسے حالات میں 2 سال مسلسل قصر کیا ہے۔ امام احمد ابن حنبل اسی پر قیاس کر کے قیدی کو بھی اس کے پورے زمانہ قید میں قصر کی اجازت دیتے ہیں۔ سورۃ النساء حاشیہ نمبر 133۔ زہریوں اور خاریوں نے اس فکرے کا یہ مطلب لیا ہے کہ قصر صرف حالت جنگ کے لیے ہے اور حالت امن کے سفر میں قصر کرنا قرآن کے خلاف ہے، لیکن حدیث میں مستند روایات سے ثابت ہوتا ہے کہ حضرت عمر نے جب یہی شبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ قصر کی اجازت ایک انعام ہے جو اللہ نے تمہیں بخشا ہے، لہذا اس کے انعام کو قبول کرو۔ یہ بات قریب تو وطر سے ثابت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے امن اور خوف دونوں حالتوں کے سفر میں قصر فرمایا ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ صریح کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ سے مکہ تشریف لے گئے اور اس وقت رب العالمین کے سوا کسی کا خوف نہ تھا، مگر آپ نے 2 ہی رکعتیں پڑھی۔ اسی بنا پر میں نے ترجمے میں خصوصاً لفظ کا قوسین میں بڑھا دیا ہے۔